शब्बर ज़ैदी साहब एक मरतबा फिर से हारून साहब रुखसत पर चले गए। ऐसा क्या उनकी तबीयत बहाल नहीं हो रही? बार बार काम का बर्डन बहुत ज्यादा है, खान साहब ने बहुत ज्यादा बर्डन डाला हुआ, क्या मामला है कि उनकी सेहत सीरियस इख्तलाफ, तबीयत भी ख़राब हो जाती है आदमी की, हो गई होगी थोड़ी बहुत, मगर असल बात यह है कि उनके अंदर बहुत बुनियादी इख्तलाफात हैं। वो कुछ और तरह से, एक तो देखिए ना, वो ये समझते थे कि आएंगे, आपको याद है खान साहब कहते थे टैक्स दुगना कर, मैं तुम्हें लेके दिखाऊंगा टैक्स। हाँ। जिसको पे मैं हमेशा ये कहता था उस इनके हुकूमत में आने से पहले कि आप झोली फैलाएंगे, ये कोई शौकत खानम है, इसको लोग आएंगे और डालते चले जाएंगे। इसको इंस्टीट्यूशन भाई, शौकत खानम के लिए आप चंदा जमा करने निकले, एक रात में शायद 20 करोड़ कर सकते हैं। ठीक ठीक, लेकिन भाई ये तो लोगों ने करना है ना टैक्स, मैं लेके दिखाऊंगा का क्या मतलब है? इंस्टीट्यूशन तो है ही कोई नहीं। जो इंस्टीट्यूशन है वो तबाह हाल है। आप शब्बर ज़ैदी को ले आए, उसमें बेसिक आइडिया क्या था? डॉक्यूमेंटेशन और स्ट्रिक्टली डॉक्यूमेंटेशन। मतलब शब्बर ज़ैदी ये कहते हैं कि शनाख्ती कार्ड वाली शर्त खत्म न की जाए। ठीक है, शनाख्ती कार्ड खरीदार को दिखाना चाहिए। इमरान खान साहब कहते हैं इसकी पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस हैं, ताजर बरादरी नाराज हो जाती है, इन्वेस्टमेंट नहीं करती और कोई मेजर इनिशिएटिव ले नहीं सके। वैसे वो बड़े मतलब ताज़ा दम ताज़ा ख्यालात के आदमी हैं, लेकिन मेजर इनिशिएटिव क्या लें इस सूरत हाल में? असल में तो अदारे की तश्कील नौ की ज़रूरत है। उसकी हिम्मत न शब्बर ज़ैदी साहब में न इमरान खान साहब में। वो तो कोई वक्त आएगा कोई करेगा। इस वक्त तो ना हालात उसके लिए साजगार हैं, ना इनकी इतनी तबताब है कि ये समझता हूँ वो और लोग वो मुल्क में मौजूद हैं, उनके पास तो कोई गया ही नहीं। खान साहब को नजर नहीं आ रहे। फिर वो खान साहब को क्या चीज नजर आती है? खान साहब को नईमुल हक नजर आता है, उस्मान गुलजार नजर आता है। हारून साहब क्यों आप पीछे पड़ जाते हैं? पीछे नहीं पड़ गया, उनकी चॉइस ही इसी तरह के लोग हैं। उनकी चॉइस है वो कैनी, कौन सा अमर कैनी उनकी चॉइस है। उनकी चॉइस है वो सैफुल्लाह नियाज़ी। कैलिबर यही है, ए मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। इसको छोड़ दें। बात यह है कि वो कहते मैं 8,000 कर दूंगा। वो जिस आदमी ने उन्हें बताया था ना 8,000 हो सकता है, उसके पास कभी नहीं गया आज तक। बस वो एक्सपर्ट उसका है। ठीक है। अब जनाब वो कहते, शब्बर ज़ैदी साहब कहते हैं भाई जब इंपोर्ट कम हो गई, ठीक, इंपोर्ट कम हो गई ना, तो ज़ाहिर ड्यूटीज कम हो गई। जब ग्रोथ रेट जो 5% से 2-2.5% पे चला गया, कारोबार कम है। अंदाजा ये 5,000 अरब मौसूल होंगे, 5500 अरब नहीं होंगे। हाँ, जो अहदाफ इन्होंने तय किए। अच्छा, इन्हें गिला ये है कि भाई वो कोई कारनामा नहीं दिखा। तो कारनामा इन हालात में क्या दिखाया जा सकता है? हाँ? वो एक दिल्ली का शहसवार था, बड़ा मशहूर आलम, पूरे इंडिया में उसकी शोहरत थी। एक अंग्रेज शहसवार था, वो आया उसके पास। उसने कहा कि बड़ी तुम्हारी शोहरत सुनी है भाई, तुम बड़े अजीम शहसवार हो। उसने कहा मैं बूढ़ा आदमी, मैंने छोड़ दी घुड़सवारी, ठीक, मेरे पे तो घोड़ा भी नहीं है। तो उसने कहा मेरा घोड़ा लो, कोई दिखाओ कमाल। तो वो थोड़ी दूर तक गया चल के, जैसे ये हमारा गेट है, और वापस आया और कहा ये लो। तो उसने कहा क्या किया तुमने? तुम घोड़े पे गए और वापस आ गए, इसमें कमाल किया? उसने कहा ज़मीन पे देखो, जहाँ जहाँ घोड़े का सुम पड़ा था, वापसी पे नीम दायरा बनता है ना, जी जी, वापसी पे वहीं पड़ा और दायरे बन गए हैं। इस उम्र में मैं यही कर सकता हूँ। एक मैं बूढ़ा रिटायर्ड आदमी, इस वक्त इतना कुछ ही हो सकता था। देखिए ग्रोथ कम है, आते बिगड़ी हुई हैं ताजरों की। किसने बिगाड़ी है? नून लीग ने। उन्होंने उनको पॉलिटिकल कर दिया कि हमें सपोर्ट दो, हमें चंदा दो, हमारी सियासी हमायत करो, टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। ना ताजर टैक्स देने का आदी है ना। अच्छा, मैंने आपको बताया 50-50 करोड़ रुपए के आम के बागात बिकते हैं, एक देला टैक्स नहीं। आईन में लिखा हुआ है आप नहीं ले सकते, सूबाई हुकूमत ले सकती। सूबाई हुकूमत क्यों लेगी? आपको मालूम है कि हमारा जो नहरी निज़ाम है उसकी मालियत क्या है? $500 बिलियन ये दुनिया का सबसे बड़ा नहरी निज़ाम है, सारी दुनिया का। उसका जो आबियाना हम लेते हैं उससे नहरों की मुरम्मत नहीं हो सकती। वो मुरम्मत हम करते हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक और वर्ल्ड बैंक से कर्जा लेकर। ओ भाई, जो पानी तुम ले रहे हो उसकी कीमत तो दो ना। और ज़राअत पसमानदा है, दुनिया में 80 मन गंदम होती है, हमारे 20 मन होती है। अच्छा, अब उस तरफ कोई तवज्जो नहीं। जब खान साहब ने बार बार हम ये कहते हैं, लेकिन कहना चाहिए, जब इनके पास कोई प्लान था ही नहीं, आदमी थे ही नहीं, दावे किस बात पे कर रहे थे? ये तो कहते थे मेरे पास 200 बंदों की बड़ी जबरदस्त टीम है, जबरदस्त टीम। वही सैफुल्लाह नियाज़ी थे सारे, जिनके साथ आज बैठ के प्लान कर रहे थे 5 फरवरी को क्या करना है। आपने क्या करना है 5 फरवरी को? मीडिया से क्या काम लेना है?
میں نے آپ کو میں ابھی بتاؤں گا کہ ISPR نے کیسے یہ بیانیہ ڈیولپ کیا اور اس میں کس کس نے کتنی ریاضت کی. ان کی وزارت اطلاعات تو کشمیر پہ کوئی ڈاکومنٹ ڈھنگ کا نہیں بنا سکتی. کون سی سفارتی مہم چلائی ہے؟ بخدا اگر میرے جیسے معمولی آدمی کو کہیں میں 1 گھنٹے میں ان کو لکھ کے دے دوں کہ یہ پوائنٹس ہیں جو دنیا میں اجاگر کرنے چاہیے، یہاں تک تو یہ کر نہیں سکے، تو یہ اکانومی میں کیا کارنامہ انجام دیں گے؟ نہیں، دعوے تو بڑے تھے ہارون صاحب، ہم نے تو دعوے ہی دیکھے تھے. دعویٰ باطل ہوتا ہے. دعویٰ کوئی شخص نہیں کر سکتا. کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ میں کوشش کروں گا، مجھے امید ہے، یا کہہ سکتا ہے کہ یہ تقدیر ہے اللہ کی، مجھے لگتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ یہ کام کر دے گا. دعوے کرنے والے ہی تو ناکام ہوتے ہیں. اتنے دعوے نہ کیے ہوتے اور یہ کہتے کہ یہ پاسبلٹیز ہے، میں اس کے لیے پوری کوشش کروں گا، تو کامیابی کا امکان زیادہ تھا. دعوے کو خدا گوارا نہیں کرتا. ایک یہ بھی ہے ہارون صاحب کہ یہ ٹیکس کلیکشن کا جو معاملہ ہے یہ اتنا کمپلیکیٹڈ ہے کہ ایک عام آدمی بھی اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا. جب آپ عام آدمی اس کو نہیں سمجھ سکتا، آپ ٹیکس کلیکشن مجھے آپ یہ بتائیے کہ ساری دنیا میں جو لوگ ٹیکس دیتے اور لیتے ہیں ان کے کندھوں پہ 2 سر ہیں یا کسی کے سر میں 2 دماغ ہیں. یہ دنیا کی موسٹ انٹیلیجنٹ، اس کو سمپل کیا جا سکتا ہے. بات یہ ہے کہ جو ادارہ ٹیکس وصول کر رہا ہے وہ کرپشن کا گڑھ ہے نمبر 1. بالکل. سنیے نا، دوسری بات یہ ہے جو ٹیکس دینے والے ہیں وہ ٹیکس چور ہیں، ان میں بہت سارے کالے جو ڈاکومنٹڈ ہی نہیں ہیں. اور تیسری بات ان کی خوش فہمی ہے، یہ ان کو حقائق کا علم ہی نہیں ہے. بھائی یہ بڑی ریٹرنز داخل، انہوں نے ایک ایمنسٹی سکیم دے دی، جی ناکام ہو گئی. ان کو بتا دیا. حالانکہ ماضی کی ایمنسٹی سکیمز پر یہ بڑا کرٹیسائز کرتے رہے ہیں. اس کے بعد ڈاکومنٹیشن، جی 30 لاکھ نئے آدمی آ گئے، 20 لاکھ آ گئے. اور بھائی اس میں تو زیادہ تر وہ ہیں جو پہلے ٹیکس دے رہے تھے، انہوں نے تو اس لیے اپنے ریٹرن داخل کیا ہے تاکہ جو پابندیاں آپ لگانے والے ہیں اس سے بچ سکیں. ٹھیک ہے. اکانومی تیسرا پہلو یہ اکانومی گرو کرے گی، ٹیکس بڑھے گا. FBR کی تشکیل 9، اکانومی کی ڈاکومنٹیشن. ایک بات یاد رکھیے، میں اس کو ہمیشہ دہراتا رہتا ہوں، ہر جینوئن چیز مرحلہ وار ہوتی. ٹھیک. ایک شاندار بلڈنگ جو ہے وہ وقت مانگتی ہے. دلی کی شاہی مسجد کا امام بھاگ گیا تھا، آرکیٹیکٹ امام نہیں، اس لیے کہ بادشاہ چاہتا تھا کہ سال بھر میں 2 سال میں بلڈنگ بنا دے. وہ غائب ہو گیا، برسوں بعد وہ آیا. اس نے کہا اس زمانے میں یہ تو کمپیکشن کا یہ نظام تو نہیں تھا نا. اس نے کہا اب 5 سال کی یا 7 سال کی بارشیں برس چکی ہیں، اب جب یہ بلڈنگ بنے گی تو یہ کھڑی رہے گی. جس طرح آپ چاہتے تھے نا وہ بلڈنگ میں 6 مہینے سال میں بنا دے تو وہ گر جاتی. ہر جینوئن چیز دنیا میں، ہر صحیح چیز جو ہے مرحلہ وار ہوتی ہے. اب خان صاحب کو یہ کون سمجھائے؟ وہ کون کا خیال ہے جیسے کرکٹ میں چھکا لگ جاتا ہے، آخری 3 اوور میں آپ کو چھکے لگائیں گے اب جیت جائیں گے. زندگی کرکٹ کا میچ نہیں ہے، زندگی بہت بڑی ہے، متنوع ہے. اکانومی پاکستان کی ٹھیک ہو سکتی ہے، یہ نہیں ہے، پوٹینشیل بھی بہت بڑا. کیوں نہیں ہو رہی؟ کیوں نہیں ٹھیک ہو رہی صاحب؟ بھائی کوئی آپ کو بتاتا تو کوئی پلان نہیں ہے کسی کے پاس، اور سوجھ بوجھ نہیں ہے، صحیح لوگوں کا انتخاب نہیں کیا. وہ لے آئے امریکہ سے اٹھا کے، کوئی مصر سے اٹھا کے کسی کو لے آئے، انہیں کتنی ہمدردی ہو سکتی ہے؟ وہ تو کہتے ہیں بڑے کمپیٹنٹ لوگ ہیں جو میں لے کے آیا ہوں، یہ پاکستان کی معیشت کو اٹھا دیں گے. انہوں نے کیا کیا؟ باتیں تو کرتے ہیں ٹی وی پہ آ کے. باتیں کریں، آپ کا مطلب ہے باتیں کرنے کے لیے؟ خان صاحب بھی باتیں کریں، وہ بھی باتیں کریں. خان صاحب نے ایک کام کیا، ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا، بڑی محنت کی. لیکن جو کرنے کا کام تھا وہ تو نہیں کیا. اپنی پرائرٹیز تو نہیں نا فکس کر سکے. دیکھیے وہ 2 کام کرتے، اگر صرف بیوروکریسی پہ گرفت قائم کر لیتے، ٹھیک اپوائنٹمنٹس کر دیتے، اور FBR کی تشکیل 9 کر کے سیاسی مخالفین سے لڑائی کو کچھ دیر کے لیے ملتوی کر دیتے، انہیں نیب وغیرہ پہ چھوڑ دیتے، وہ اپنا خود ہی وہ دیکھتے رہتے. خان صاحب وہ دھیرے سے مرحلہ وار کام کرتے رہتے. آپ ایک وقت میں 10 معاذ کیسے کھول سکتے ہیں؟ 10 کام ایک وقت میں کوئی دنیا کا آدمی کر سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کر سکتا. اس میں تو ان کا اپنا مانیٹرنگ سسٹم ہوتا ہے، وہ آڈٹ کرتے ہیں. برٹش گورنمنٹ تو اس کو آڈٹ کرتی ہے. ٹھیک. لہذا یہ بہت مشکل ہوگا ثابت کرنا. تو 2 صورتیں ہوں گی. یہ بھی ممکن ہے کہ وہ ثابت کر دیں، اگر فرض کی اس کا امکان سب سے کم ہے. لیکن امکان تو ہے ہر نہیں ہے نا، سب سے کم ہے نا کہ وہ ثابت کر دیں. زیادہ امکان یہ ہے کہ شہباز شریف یہ مقدمہ جیت سکتے ہیں. ایک صورت یہ ہوگی، ٹھیک، اور انہیں بڑا بھاری جرمانہ عائد کرنا پڑے گا. لیکن وہ جو ہمارا تاثر تھا نا کہ اتنا بھاری جرمانہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ
बंद ही हो जाए तो उसकी इंश्योरेंस होती है, बंद नहीं होगा वो। अच्छा इतना बड़ा अखबार ये रिस्क नहीं लेता, इसलिए कि वो किसी वक्त भी कोई उफ्ताद पड़ सकती है, तो इंश्योरेंस का एक पूरा निजाम अच्छा है। हारून साहब, को तीसरा भी एलिमेंट है? तीसरा या तो एलिमेंट हार जो है जाएंगे वही या सबसे जीत ज्यादा जाएंगे? अहम है। वो क्या है? वो ये है कि दोनों तरफ अगर वो ये एक टैक्टिकल मूव होती है, यानी मकसद ये होता है कि डरा दिया जाए और उन्हें ये महसूस होने लगे कि वो हार जाएंगे, अच्छा यानी उनके पास काफी दलाले, दोनों तरफ के वकील बैठते हैं और एक प्रोफेशनल बहस होती है। वो कोई सियासी हरबे नहीं इस्तेमाल किए जाते, बयानात नहीं जारी किए जाते, धमकी प्रोफेशनली वो नहीं दी आपस में जाती डिबेट करते हैं। कि हमारे ये दलाइल हैं, ये हमारे ये पॉइंट्स हैं, आपके ये पॉइंट्स हैं। शहबाज शरीफ जो भी हो और उसने जो भी किया हो, ये जलजला जदगान के पैसे नहीं खाए गए हैं, ये तो आपकी फर्म खुद इसको ऑडिट करती रही है और आपने इसकी मॉनिटरिंग की। सही सही। इन दैट केस आउट ऑफ कोर्ट वो जो पाकिस्तानी ड्राइवर है उसका भी आउट ऑफ कोर्ट हुआ है, तो वकील आप वो दोनों फरीक आपस में बैठ के तय कर लेंगे